जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों आज हम जा रहे हैं, आपको दिखा रहे हैं दरबंद, एक पुराना टाउन और एक बड़ा मशहूर टाउन है मानसरा का। तो आज हम आपको लेके जा रहे हैं दरबंद में। यहीं से तरबेला झील भी स्टार्ट होती है और आगे फिर ये स्वाबी और गाजी और हरीपुर तक जाती है। एक बड़ा डैम है, मिट्टी से बना हुआ, दुनिया के बड़े डैमों में से एक डैम। मेरे साथ मौजूद हैं फ्रंट सीट पे समीर खान और बैक सीट पे मौजूद हैं शाहिद अनवर और आरिफ हुसैन। हमारी दूसरी गाड़ी बिल्कुल अभी तैयार, बस थोड़ी देर में हम निकलने वाले हैं दरबंद के लिए। क्योंकि रास्ता रॉकी नहीं है, सीधा रास्ता है और बड़ी अच्छी गाड़ी वहाँ पे चली जाती है। तो इसलिए हम अपनी जो कारें हैं उन पे जा रहे हैं कि हम नॉर्मली जो है वो 4x4 पे निकलते होते हैं कहीं ना कहीं, लेकिन आज हम इन्हीं कारों पे निकलेंगे। हमारे साथ दूसरी गाड़ी में मुहद्दिस जवाद, काजी काशिफ इकबाल, शेर गयास बेग और हुमायूं अब्दुर्रहमान शामिल थे। हमने अपने सफ़र का आगाज़ सुबह 8 बजे मानसेरा से किया और तकरीबन 11:15 बजे हम दरबंद टाउन में पहुंच चुके थे। दरबंद आने के लिए आप 3 रास्ते इस्तेमाल कर सकते हैं। एक रास्ता हरीपुर से होता हुआ बीड़ और बीड़ से होता हुआ दरबंद पहुंचता है। दूसरा रास्ता मानसेरा इंटरचेंज से बरास्ता लसा नवाब आप दोबारा बीड़ के रास्ते होते हुए दरबंद पहुंच सकते हैं, लेकिन ये दोनों रास्ते थोड़े से ख़राब हैं। तीसरा और मौजूद रास्ता आप मानसेरा से होते हुए उगी और उगी से शेरगढ़ से होते हुए आप दरबंद पहुंच सकते हैं। ये निस्बतन थोड़ा सा लंबा रास्ता है, लेकिन सड़कें बहुत ही कुशादा हैं। दरबंद एक बड़ा तजारती मरकज़ है। यहाँ इर्द गिर्द के अलावा तोलघर से भी लोग आते हैं और अपने लिए सामान, अशियाए खुर्दनोश यहाँ से लेकर जाते हैं। क़याम पाकिस्तान से पहले यहाँ काफ़ी तादाद में हिंदू और सिख भी आबाद थे। पाकिस्तान बनने के बाद यहाँ से काफ़ी सारे ख़ानदान हिंदुस्तान चले गए, लेकिन चंद एक यहाँ पर ही मौजूद रहे। चंद साल कबल दरबंद को मानसरा की 5वीं तहसील का दर्जा दे दिया गया, लेकिन ताहाल यहाँ पर दफातर नहीं बनाए जा सके। दरबंद पहुंचने के बाद हम थोड़ी देर के लिए बाज़ार में रुक के और खाने पीने की अशिया खरीदने लगे। दरबंद का देसी घी बड़ा मशहूर होता है। नज़दीक के गांव वगैरह से लोग काफ़ी तादाद में यहाँ पर देसी घी लाकर फ़रोख्त करते हैं, जिन्हें बाद में यहाँ के जो कारोबारी हजरात हैं वो मुल्क के दूसरे हिस्सों में भिजवा देते हैं। समीर और शाहिद को भी एक दुकान पर देसी घी नज़र आ गया, वो दोनों वहाँ चले गए। देखने में बहुत ही खूबसूरत और चखने में बहुत ही लजीज था। हुमायूं, मुहद्दिस, काशिफ, शेर गयास और आरिफ बाहर बाज़ार में घूमने में मसरूफ़ हो गए। जब हम जमाल चौक से झील की तरफ रवाना हुए तो कुछ फासले पर चंद बच्चे तीरंदाजी में मसरूफ़ थे। नज़दीक पहुंचने पर पता चला कि इनके एक उस्ताद भी वहां पर बैठे हुए हैं और उनको तलवारबाजी और तीरंदाजी सिखाते हैं। मज़ीद
پوچھنے پر پتہ چلا کہ یہ خاندان کوہستان سے کئی سال پہلے یہاں آ کر آباد ہوئے اور شوقیہ طور پر یہ بچوں کو ہنر سکھاتے ہیں۔ تھوڑی دیر یہاں رکنے کے بعد ہم آہستہ آہستہ جھیل کی طرف روانہ ہوئے۔ جھیل کے قریب ایک بہت بڑا بور کا درخت ہے جس کے نیچے ایک مسجد بھی بنائی گئی ہے۔ تربیلا جھیل کا آغاز یہیں دربند سے ہوتا ہے اور یہ دنیا کے بڑے ڈیموں میں سے ایک ڈیم ہے جو مٹی سے بنایا گیا ہے۔ موسم سرما میں جب سورج اپنی پوری توانائی کے ساتھ آپ کو دھوپ پہنچا رہا ہو تو وہاں بیٹھنے کا اور سستانے کا بہت ہی مزہ آتا ہے۔ ہم نے ایک بڑے ٹیلے پر کھڑے ہو کر اس جھیل کا نظارہ کیا۔ گرمیوں میں پانی کی سطح کافی بلند ہو جاتی ہے جبکہ سردیوں کے ساتھ ہی یہ پانی آہستہ آہستہ آگے بڑھ جاتا ہے اور جگہ چھوڑ دیتا ہے۔ چھوڑی ہوئی جگہ پر لوگ گندم کاشت کرتے ہیں جس کی بوائی ہو چکی ہے اور ابھی جب یہ پک کر تیار ہو جائے گی اپریل کے مہینے میں تو اس کی کٹائی شروع کر دیں گے۔ سردیوں میں دربند کا موسم معتدل ہوتا ہے اور اتنی سردی نہیں ہوتی جتنی مانسیرا شہر میں یا مانسیرا کے باقی علاقوں میں ہوتی ہے، چونکہ یہ سطح سمندر سے اتنا اونچا نہیں ہے، لیکن گرمیوں میں یہاں پر بہت ہی زیادہ گرمی ہوتی ہے۔ اسی اثناء میں ہم اپنا کھانا بنانے اور کھانا تیار کرنے میں مصروف ہو گئے۔ کچھ لوگ سلاد بنانے میں مصروف تھے تو کچھ رائتہ بنانے میں، اور اس کے تھوڑی دیر بعد ہمارا دسترخوان سج چکا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد میں اور عارف وہیں پر رک گئے جبکہ سمیر، شاہد، محدث، کاشف، غیاث اور ہمائل جھیل کی طرف روانہ ہو گئے۔ ہم لوگ دور سے ہی جھیل کا نظارہ کرتے رہے۔ جب یہ لوگ واپس آئے تو پھر چائے کا دور چلنے کا آغاز ہوا۔ حسب معمول شاہد نے ہمارے لیے زبردست، اسٹرانگ اور لذیذ چائے بنائی۔ اسی اثناء میں ہم نے عارف صاحب، محدث اور ہمائل کو پانی لانے کے لیے نزدیکی گھر تک بھیجا جہاں سے وہ 3 بوتلوں میں پانی اٹھا کر لے آئے۔
بڑی تعداد میں لوگ اور فیملیز بھی آہستہ آہستہ یہاں پہنچنا شروع ہو گئی تھیں، لیکن چونکہ ہم نے واپسی کا سفر کرنا تھا تو تقریباً 3 بجے ہم واپسی کا ارادہ کر چکے تھے۔ چائے پک کر تیار ہو چکی تھی۔ شاہد نے کپس میں چائے ڈال کر ہم سب کو دی۔ ہم نے گرما گرم چائے آہستہ آہستہ نوش کرنی شروع کی۔ تقریباً 2:45 بجے ہم نے واپسی کا سفر اختیار کیا۔ اگی اور دربند کے درمیان دنیا کا بہترین گرینائٹ پایا جاتا ہے، جس کو نکالنے کے لیے کافی ساری مائنز یہاں پر لگائی گئی ہیں۔ گرینائٹ سے لدے ہوئے ٹرک روزانہ درجنوں کی تعداد میں یہاں سے مانسیرا اور ملک کے دوسرے علاقوں میں پہنچائے جاتے ہیں۔ یہ سیاہ رنگ کا گرینائٹ ملک میں مختلف جگہوں پر دستیاب ہے۔ اگی سے ہوتے ہوئے ہم شام تقریباً 6:30 بجے مانسیرا پہنچ چکے تھے۔ ہمارا یہ خوبصورت سفر اپنے اختتام کو پہنچا۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویلاگ بھی پسند آیا ہوگا۔ ایک نئے ویلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں ضرور حاضر ہوں گے۔ تب تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔